जस्टिस साहब, अभी बाकायदा तौर पर तो फैसला अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन चीफ जस्टिस ने दौरान समात ये कहा है कि बज़ाहिर ये सामने आ चुका है कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है वो गलत है। अब आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि अगर एक जानिब रूलिंग को गलत कह दिया गया है तो क्या उसको रिवर्स कर दिया जा सकता है, या फिर उसमें भी फिर अदालत जो है कहीं एब्सटेन करेगी और आगे जो है उसमें उसको रिवर्स करने की तरफ नहीं जाएगी? क्या मुमकिन फैसले हो सकते हैं? देखिए, इसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि अगर तो ये जजमेंट आ जाती है कि रूलिंग गलत है, अभी तो उन्होंने कहा है रिमार्क्स है, वो जजमेंट नहीं है। तो अगर उन्होंने कहा है कि अगर रूलिंग गलत थी तो इसके मतलब ये हुआ कि हम उसी पोजीशन पे खड़े हो गए जहाँ पे कि 3 अप्रैल को 12 बजे थे, यानी जब कि उसकी वोटिंग करनी जा रहे थे असेंबली में। तो अब उसमें या तो ये होगा कि वो कहेंगे ठीक है आप इसको वोटिंग करने दें और देखें वोटिंग का क्या रिजल्ट होता है। अगर और ये भी उसके बाद वो कहेंगे अगर फर्ज किया रिजल्ट ये होता है कि मेजॉरिटी जो कहती है कि वज़ीर आज़म साहब को जाना चाहिए, तो उस सूरत में फिर वो कुछ डायरेक्शन दे देंगे और कहेंगे कि ठीक है वो वज़ीर आज़म जाएंगे, लेकिन उसके फौरन 3 महीने के बाद या जो भी है उसके बाद प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो इलेक्शन डिक्लेयर करते हैं। इस तरह की कोई बात होगी। इलेक्शन तो होने हैं डेफिनेटली। अच्छा, ये जिस बेसिस के ऊपर शायद उस्मानी साहब, जिस बेसिस के ऊपर फवाद चौधरी साहब भी ये कह रहे थे कि जो रूलिंग उन्होंने कहा कि स्पीकर की डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गलत है, तो उस हवाले से सिर्फ ये बताइएगा कि फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि वो इस बेसिस के ऊपर था कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो कार्रवाई थी उस पर या तो इन कैमरा हमसे ब्रीफिंग ले लें क्योंकि उसकी बेसिस पर रूलिंग है। अगर आप उस बारे नहीं हमें सुनेंगे तो किस तरह आप ये कह सकते हैं कि स्पीकर की रूलिंग गलत है? लेकिन गो कि वो प्रोसीजरल बात कर रहे हैं चीफ जस्टिस साहब, फवाद चौधरी साहब उसको थोड़ा सा साथ उसके रीजंस के साथ जोड़ रहे हैं। नहीं, देखिए बात ये नहीं है कि फवाद चौधरी साहब क्या चाहते हैं और क्या कहते हैं, उनका फैसला करना उनका हक तो है नहीं। फैसला तो यहाँ चीफ जस्टिस साहब कर रहे हैं और चीफ जस्टिस साहब फैसला करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ आर्गुमेंट जो उनके सामने हुई है इतने दिन, 4-5 दिन। और उसके बाद अगर वो इस नतीजे पहुँचते हैं कि कानूनी तौर पर वो स्पीकर की रूलिंग जो थी अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी, तो फिर वो पोजीशन वही हो जाती है। कानून के तहत यही होता है कि अगर कोई चीज़ इलीगल डिक्लेयर हो जाए तो यू रिवर्ट टू द सेम पोजीशन जो कि आप उस वक्त थे, तो पोजीशन वही आ जाएगी। अब ये अलग बात है कि चीफ जस्टिस साहब उसके आगे कुछ कह दें, क्योंकि वो ये नहीं चाहते कि गहमा गहमी और तूफान बदतमीजी बच जाए मुल्क के अंदर, तो वो उसके बाद कोई सोल्यूशन ढूंढ लेंगे और ये कहेंगे। उस्मानी साहब, बड़ी अजीब सी बात नहीं हो जाएगी कि एक जानिब आप कह रहे हैं कि वो गलत था, लेकिन अब हमने आगे ही जाना है और फिर इलेक्शन, आप कह रहे हैं कि इलेक्शन तो होते नजर आ रहे, इलेक्शन में ही जाना पड़ेगा, तो फिर अगर हम वापस उसी पोजीशन पे हैं 3 अप्रैल वाली, तो फिर हम आगे कैसे बढ़ेंगे? पहले तो उसका फैसला अगर होगा तो फिर तो जो अपोजिशन लीडर है आगे जो उनका प्लान है उसके मुताबिक वो चलेंगे। की वजह आप समझने की कोशिश की। देखिए, अगर तो वही वो डिक्लेयर हो गई कि वो इलीगल है और हम उसी पोजीशन पे आ जाते हैं जिस पोजीशन पे 3 अप्रैल को 12 बजे थे, और वो अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो कामयाब हो जाती है, तो इसके मतलब कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म नहीं रहते, और उसके बाद फिर इसी हाउस को एक नया लीडर इलेक्ट करना पड़ेगा, इसी हाउस को, और वो शायद मुनासिब ना हो इन प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस में। मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, वो शायद मुनासिब ना हो क्योंकि अब इतनी पोलराइजेशन हो गई, ये सब कुछ हो गया, तो शायद उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का काम ये भी है कि कोई ऐसा तरीका भी ढूंढे ताकि अफरा तफरी ना मचे मुल्क के अंदर। उस्मानी साहब, तो जो इस गवर्नमेंट की तरफ से, अटॉर्नी जनरल की तरफ से और फिर वजीर आजम के वकील की तरफ से जुनेजो साहब के केस का हवाला दिया गया कि 1988 में उनकी जब गवर्नमेंट गई थी तो कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये जो डिसोल्यूशन है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, लेकिन चूंकि इलेक्शंस अनाउंस हो चुके हैं तो अब इलेक्शंस की तरफ जाना पड़ेगा। यहाँ पर भी प्रेसिडेंशियल ऑर्डर तो आ चुका है और एक पैरेलल एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोशंस जो है वो किक इन हो चुके हैं। तो इस बेसिस के ऊपर जो ये दलील भी दे रही है हुकूमत, क्या ये पॉसिबल है कि रूलिंग तो गलत है लेकिन दूसरी तरफ से एक और आईनी प्रोसेस चल चुका है? हाँ, लेकिन जिससे यहाँ पे फर्क सिर्फ ये है कि जुनेजो केस में और यहाँ पर फर्क ये है कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर वो सीज टू होल्ड ऑफिस। जब सीज टू होल्ड ऑफिस के मतलब ये कि अब उसके बाद उसका कोई रोल नहीं रहेगा, खत्म हो जाएगा वो प्राइम मिनिस्टरशिप। तो अब उसके बाद चीफ जस्टिस साहब को कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा कि वो किसी तरीके से प्रेसिडेंट को एम्पावर करें कि वो असेंबली को तोड़ दिया जाए और इलेक्शन फ्रेश हो। मैं अपनी तरफ से यूज दे रहा हूँ ताकि
پرابلم. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں چیف جسٹس صاحب یہ کہا ہے. اچھا جسٹس صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک تو یہ بارہا دیکھنے میں آیا کہ جو ریمارکس ہوتے ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں اور ضروری نہیں ہوتا کہ جو ریمارکس ہوں وہی فیصلہ بھی ہو. جی بالکل صحیح. ہاں بالکل صحیح. اچھا دوسرا یہ کہ آپ ابھی فرما رہے تھے کہ اس معاملہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو کوئی نہ کوئی حل نکالنا پڑے گا. میں بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ ضروری ہے کہ ہم ہر دفعہ کوئی مصلحت نکالیں اور کوئی راستہ تلاش کریں؟ کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کبھی کوئی میرٹ پہ فیصلہ ایسا ہو جائے کہ ونس فار آل وہ آیا اپوزیشن کا موقف سچ ہو یا حکومت کا، لیکن ایک لائن ڈیفائن ہو جائے کہ اگر کوئی مستقبل میں اس طرح کا کام ہوگا تو اس سے کیا ہوگا؟ نہیں تو اس پہ تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی، میں یہ نہیں اپنی طرف سے محفوظہ ہے میرا، کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں، آپ جو بات کر رہے ہیں اس کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں، تو وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ آپ الیکشن کی بات کرتے ہیں وہ، لیکن وہ کہیں کہ اٹ شوڈ ناٹ بی کوٹڈ ایز پریسیڈنس، یہ وہ کہہ سکتے ہیں. اچھا ٹھیک تو ایک لائن دے کے وہ یہ گنجائش بھی اس میں رکھ سکتے ہیں. ٹھیک. اچھا یہ عثمانی صاحب، فواد چودھری صاحب ابھی ایک بات کر رہے تھے. اچھا ویسے اس پہ کیونکہ آپ نے پہلے بھی بات کی، یہ نہیں کہ ان کی کوئی بائنڈنگ ہے کورٹ کے اوپر وہ جو کہہ رہے ہیں، لیکن یہ آرگیومنٹ کیسا ہے، کتنا اسٹرانگ ہے یا ویک ہے کہ جناب سپریم کورٹ کے فیصلے ہم تو پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں کر سکتے، یا پھر اگر ہم کرنے لگ جائیں تو پھر کیا بنے گا سب معاملے کا. یہ وہ آرٹیکل 69 کے تناظر میں بات کر رہے ہیں، تو ہماری فیصلے یہاں پہ جو یہ کورٹ کیوں ڈسکس کر رہی ہے؟ ابھی کہہ رہے تھے تھوڑی دیر پہلے فواد صاحب، یہ کتنا اسٹرانگ یا ویک آرگیومنٹ ہے؟ یہ میری آپ کی بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی، آواز کی آپ کی صحیح نہیں آ رہی تھی. وہ دائرہ اختیار کی بات کر رہے تھے فواد چودھری صاحب کہ جیسے پارلیمان کی کارروائی میں عدالت مداخلت نہیں کر سکتی، عدالت کی کارروائی میں پارلیمان مداخلت نہیں کر سکتا، تو وہ اس پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے تھے کہ کیا اس طرح کی اگر فیصلہ عدالت دے دیتی ہے رولنگ غلط ہونے کا تو پھر یہ مداخلت کے برابر نہیں ہے؟ نہیں دیکھیے، یہی تو وہ اسی کو تو وہ جب ججمنٹ لکھیں گے تو اس میں وہ آرگیو کریں گے اس چیز کو، اس پوائنٹ کو جو آپ کہہ رہی ہیں، وہ کہ ان کو اختیار ہے کہ نہیں ہے. تو وہ تو مانی ہوئی چیز ہے کہ اگر کوئی کانسٹیٹیوشنل فلا ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشن کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے، تو سپریم کورٹ کے پاس ہمیشہ پاور ہوتی ہے کہ وہ انٹرفیئر کرے، چاہے کوئی بھی ہو. اچھا جسٹس صاحب ایک چیز آپ سے اور جاننا چاہ رہی ہوں، یہ تو آپ نے کہا کہ اگر فیصلے میں بھی یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ رولنگ غلط ہے تو اس کا مطلب ہم واپس اس پوزیشن پہ. اچھا اس کے بعد اسمبلی میں ایک اور کارروائی بھی ہوئی تھی اور ایاز صادق صاحب نے پھر آگے اجلاس چلایا اور انہوں نے الیکٹ بھی کروا لیا تھا ایک طرح سے شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم، تو بلکہ یوں کہہ لیں کہ وہ عدم اعتماد پہ ووٹنگ کرا لی تھی اور پرائم منسٹر صاحب کو ناک آؤٹ کر دیا. اب اس میں اگر اس کو ہم صحیح مان لیں کہ جی رولنگ غلط ہے تو پھر کیا اس اجلاس کی بھی کوئی حیثیت رہے گی؟ نہیں، اس اجلاس کی کوئی حیثیت نہیں، وہ تو ایک کاسمیٹک چیز تھی، کاسمیٹک علامتی علامتی چیز. سر یہ جو پنجاب میں ہوا ہے کل، اس پر بھی تھوڑا سا یہ کامنٹ کر دیجیے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ ریمارکس دیے کہ سسٹم اگر چوکڈ ہو تو یہ آفیشلز کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو کسی نہ کسی طرح سے چلائیں، اور اگر اجلاس پنجاب اسمبلی کی بلڈنگ میں نہیں ہو سکتا تو آپ اسے آگے جناح میں کر لیں. اور اسی کو بیس بناتے ہوئے کل فلیٹیز ہوٹل کے اندر اپوزیشن نے اجلاس کر لیا اور وہاں پر انہوں نے حمزہ شہباز کو سی ایم بنوا لیا، اور انہوں نے کہا یہ تو چیف جسٹس آف پاکستان کے آرڈرز تو نہیں ہے، لیکن انہوں نے جب اعظم نذیر تارڑ نے ان سے یہ سوال پوچھا تھا کہ کیا معاملہ بنے گا تو اس پر انہوں نے ان کے ساتھ یہ مکالمہ کیا تھا. اس کی کوئی لیگل سٹینڈنگ ہے یہ جو پنجاب کے اندر کل ہوا ہے فلیٹیز ہوٹل میں جو سی ایم؟ دیکھیے پنجاب کا جو معاملہ ہے نا وہ تو آلریڈی میرے خیال میں سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ کہہ دیا کہ آپ وہ فیصلہ کریں گے. تو اب وہ جائیں گے یہ لوگ وہاں پہ لاہور ہائی کورٹ میں، وہاں پہ اپنے کیسز آرگیو کریں گے اور پھر وہ لاہور ہائی کورٹ ڈیسائیڈ کر دے گی کہاں پہ کون صحیح تھا کون غلط تھا. تو میں نہیں چاہتا اس چیز میں پڑھنا اس وقت، کیونکہ ابھی ان کے سامنے گیا لاہور ہائی کورٹ کے پاس.